क्रूशल कॉन्वर्सेशन गोल सेटिंग भी होती है कि आइंदा क्या कैसे किस तरह करना, कोई गोल या कोई प्लान भी होता है। क्रूशल कॉन्वर्सेशन बड़ी चीज़ है, इसको ज़्यादा संजीदगी से लेने की ज़रूरत भी होती है, क्योंकि अगर ऐसा ना किया जाए तो कुछ चीज़ें जो छुपी होती हैं और जिन्हें हम डिस्काउंट कर रहे होते हैं, डिस्काउंट करना समझते हैं, जब आप जाते हैं या मैं कहीं जाता हूँ और हम कुछ खरीदते हैं और डिस्काउंट मांगते हैं या हमें डिस्काउंट दिया जाता है, तो उसका क्या मतलब होता है? रियायत, यानी उसकी जितनी भी लेबल वैल्यू या उसके ऊपर प्राइस है फिक्स होती है उससे कम। एट द सेम टाइम ये भी होता है कि कई मर्तबा हम लाइफ में जितनी चीज़ें ख़राब हो रही होती हैं ना, उनको भी किसी ना किसी तरह कम करके देख लेते हैं। इसको साइकोलॉजी या साइकोलॉजिकल डिफेंसेस की ज़ुबान में तो मिनिमाइजेशन कहते हैं, लेकिन वैसे इसे कहते हैं डिस्काउंटिंग। कम करके ज़रा देखना या उसकी जो रियल वैल्यू है उससे कम करके अंडरस्टैंड करना। स्टाइल अंडर स्ट्रेस, इस टर्म को समझाना हो कि स्टाइल अंडर स्ट्रेस का मतलब क्या है तो कैसे समझाएंगे? यानी जब हम स्ट्रेस्ड हैं तो हमारा स्टाइल क्या है? आप वैसे अपनी ड्रग एडिक्शन या जैसे हम इंसान बीमार हो जाते हैं उसको एज अ स्ट्रेस अंडरस्टैंड करते हैं? स्ट्रेस कर रही है, दबाव डाल रही है, बोझ पैदा कर रही है, क्या आप इसे ऐसे अंडरस्टैंड करते हैं? अच्छा, ऐसे अंडरस्टैंड कॉन्शियसली करना शुरू करें, बिकॉज दैट्स व्हाट इट इज़। अच्छा, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि कोई मायूसी की नहीं, आप कोशिश करके इसमें से बेहतर भी हो जाते हैं, लेकिन इसे किसी भी दिन ऐसा ना समझा करें एज इफ खैर है। हाँ, इसे बहुत सीरियसली लें। हैविंग सेड दैट, आप इसे हैंडल भी बहुत अच्छा कर लेते हैं जब करते हैं, लेकिन ये किसी भी दिन नहीं भूलना चाहिए दैट यू आर फेसिंग अ चैलेंज। स्ट्रेस ज़रा इसका थोड़ा सा बोझल सा नाम हो जाएगा, ये लेबल हो जाएगा, चैलेंजेस का ज़रा मोटिवेटिंग लेबल हो जाएगा, बट दिस इज़ व्हाट इट इज़। ये जो बीमारियाँ आपको हैं, मूड डिसऑर्डर, या हम में से कोई इंसान भी कभी बीमार हो जाता है, क्या हम अपनी बीमारी को स्ट्रेस के तौर पर अंडरस्टैंड करते हैं? स्ट्रेस समझते हैं ना क्या होता है? दबाव की कैफियत। हाँ, वो तो फिर एक बेहतर तरीका है ना, उससे हम अपने आसाब पर फिर बोझ नहीं महसूस होता ज़्यादा। लेकिन अर्ज़ मैं ये कर रहा था कि अपनी इलनेस को स्ट्रेस के तौर पर अंडरस्टैंड करना शुरू करें। हम इंसानों में ये हमें कुदरत ने सलाहियत भी दे रखी है कि हम अपने चैलेंजेस को आसानी से भूल सकते हैं, इससे कोई भी इस्तिस्ना नहीं है। यानी ये गलती मैं भी कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हैं। यानी अपने चैलेंज को या अपने मसले को उसके साथ रहते रहते, मसले के साथ रहते रहते समझना कि अब ये मसला इतना बड़ा नहीं है, जस्ट बिकॉज आई एम लिविंग विद इट। तो इस तरह से भी अपनी इलनेस को देखना शुरू करें। अब मैं आप में मायूसी को प्रमोट नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि आप मायूस हो जाएं। इस तरह से समझना शुरू करें कि मेरा सामना किसी मुश्किल से है, एक चैलेंज है जिसे मैं फेस कर रहा हूँ। अंदाज खुद ब खुद ठीक होना शुरू हो जाएगा। कोई मसला हो गया है मेरे साथ जिसे ड्रग एडिक्शन कहते हैं और मूड डिसऑर्डर कहते हैं, और मुझे इसे बहुत संजीदगी से लेने की ज़रूरत है क्योंकि मेरा बड़े नुकसान हो गए हैं। हम इंसानों में बड़ी सलाहियत है, हम अपने मोटापे को हेल्थ कह के, या मैं ज़रा थोड़ा सा हेल्दी ही तो हूँ, हम ये जो गोलमाल वर्ड्स हैं ना, इनको अपने डिसएडवांटेज में बहुत यूज़ करते हैं। इसीलिए हमें बार बार कहा जाता है कि बी स्पेसिफिक, बी प्रिसाइज फॉर दैट मैटर। हेल्थ तक बहुत मीनिंग को हम स्ट्रेच करते हैं। आप परफेक्ट वेट के लोगों के लिए भी हेल्दी का वर्ड यूज़ करते हुए देखेंगे। आप ओबीस या मोटे मज़ीद मोटे होते हुए लोगों के लिए भी हेल्दी का वर्ड, और अगर कोई ओवरली है तो आप कहेंगे कि बड़ा हेल्दी सा है। पर कहीं हमारे डिस्काउंट करते करते या मिनिमाइज करते करते वो बंदा जो पहले ही अपने मसले को नहीं देखना चाहता, वो और ही गाफिल ना हो जाए। व्हाट इज योर स्टाइल अंडर स्ट्रेस? यहां से किसी ने कहा साइलेंस। स्टाइल अंडर स्ट्रेस का मतलब है कि व्हेन वी आर इन द मिडल ऑफ अ स्ट्रेसफुल सिचुएशन, हाउ डू वी यूजुअली रिस्पॉन्ड? आपने कहा पैसिवली, आर्गुमेंटेटिव हो जाना या एग्रेसिव हो जाना, फॉर दैट मैटर साइलेंट। सरकाज़म भी एक रिस्पॉन्स है, वायलेंस की फॉर्म है ना, कमेंट्स देना, टॉन्ट्स करना, ये वायलेंट। आप वायलेंट हो जाते हैं, या आपके अंदर ये टेंडेंसी होती है कि जब स्ट्रेस आपको खपा रहा हो तो आप वायलेंस हो सकता है। लेकिन मैं ये जानना चाह रहा था कि आपका रिस्पॉन्स क्या होता है?
پروکاسٹینیٹ کرنا یعنی ٹال دینا، یہ بھی سائلنس کے بعد ہونے والا کام ہے نا. پیسیوٹی بھی یہی ہے. ایسے موقعوں پر عام طور پہ پیسو نہیں ہوتے، پیسو اگریسو ہوتے ہیں. یعنی دیکھنے والے کو لگتا ہے کہ ہم خاموش ہو گئے ہیں، لیکن اندر ہی اندر ہم دکھ، تکلیف، پریشانی ہمارے چل رہی ہوتی ہے. کڑنا، جلنا، سڑنا، سلک کرنا، سلکنگ. اچھا، اس کو کہتے ہیں مکسڈ رسپانس. کبھی کبھار ہم مکسڈ رسپانس بھی جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں، سائلنٹ بھی ہوتے ہیں، وائلنٹ بھی ہوتے ہیں، یا دونوں کے درمیان ہم سوئنگ کر رہے ہوتے ہیں. اسے مکسڈ رسپانس کہتے ہیں. کبھی سائلنٹ ہو گئے، کبھی وائلنٹ ہو گئے، یا سائلنس اور وائلنس ایک دوسرے کے ساتھ آلٹرنیٹ کرتا رہا. ہم انسانوں کو کئی مرتبہ ہم جو شارٹ ٹرم بینیفٹس ہوتے ہیں نا، وہ ہمیں چونکہ فوری ملتے ہیں، تو ہمارے دماغ کے لیے، ہمارے سسٹم کے لیے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور جو لانگ ٹرم امپیکٹ ہوتا ہے وہ چونکہ دور ہوتا ہے، تو ہم اسے فوری طور پر اتنا زیادہ ویلیو نہیں کر پا رہے ہوتے. جیسے لوگوں سے پوچھا گیا کہ انہیں آج $500 چاہیے یا ایک مہینے کے بعد $5000 چاہیے، تو زیادہ تر لوگوں نے پتہ کیا کہا؟ آج، ابھی، اسی وقت. Would you like to have $500 once؟ نہیں، once ہے نا، یعنی اے جناب $500 ہیں، یا تو ابھی لے لیں، یا دوسری چوائس ہے کہ 1 month کے بعد $5000 لے لیں. حیرت انگیز طور پہ ہم سب انسان، میں، آپ، ہم سب انسٹنٹ چیزوں کے پیچھے بہت بھاگتے ہیں. تھوڑا سا ٹاپک سے ہٹ جائیں گے پر کچھ بات کر لیتے ہیں. آپ کے خیال میں کسی بھی بینک یا فائنینشیل انسٹیٹیوشن کا جو لینڈنگ سائڈ ہے وہ زیادہ وہاں پہ کام کاج ہو رہے ہوتے ہوں گے یا سیونگز ڈپارٹمنٹ میں زیادہ؟ لینڈنگ سائڈ پہ نا. کریڈٹ کارڈ ڈپارٹمنٹ بینکس میں دھڑا دھڑ چل رہے ہوں گے یا ان کا سیونگز ڈپارٹمنٹ؟ کریڈٹ کارڈ میں جو آنیاں جانیاں ہوتی، کیونکہ وہ ہم انسانوں کو اس دقت کا سامنا ہوتا ہے کہ جو امیڈیٹ گریٹیفیکیشن ہے نا، یہ ہمیں بڑا اپیل کرتی ہے. ایون جو چوائسز بھی ہم کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا سائلنس ہمیں یہ فیلنگ دیتی ہے کہ اگر ابھی میں خاموش ہو جاتا ہوں تو کم از کم کوئی فساد ہونے سے یا کوئی جھگڑا ہونے سے یا کوئی دقت ہونے سے میں بچ جاؤں گا. لیکن نہیں بچتے. اس سے صرف آج کا دن یا ابھی کا لمحہ اچھا گزرتا ہے. جہاں مسئلہ ہوتا ہے اسے حل کرنے سے ہی بات بنتی ہے. کروشل کانورسیشن یہاں پر ہیلپ کرتا ہے کہ اس وجہ سے ہم سائلنٹ نہ ہوں. ہاں، ایز اے ٹول یا ایز اے مینس آف اوائڈنگ کرائسس وہ ٹھیک ہے. اسے تو سیف ایگزٹ بھی کہتے ہیں نا. جیسے اگر میں آپ کی یا آپ میری باتیں نہیں سن رہے تو آپ وقتی طور پر بریک لے سکتے ہیں اور کل دوبارہ ہم آپس میں بات کر سکتے ہیں، وہ تو سیف ایگزٹ ہے. لیکن جسے سائلنس یا وائلنس کہا جاتا ہے وہ کسی پرپیچول چوائس کی طرف اشارہ ہے. سائلنس کا مطلب ہے کہ خاموشی ہو گئے ہیں، اور وائلنس کا مطلب ہے کہ ہم نے زور لگا کے چیزوں کو ٹھیک کرنے کا، یعنی پھر خاموشی اور جھگڑے کی بجائے مشکل موضوع پہ بات کرنا. اور اس سے ہوگا کیا؟ اس سے جو پریزنٹ خرابیاں ہیں ایک تو وہ ٹھیک ہو جائیں گی، اور دوسرا ہم آنے والی خرابیوں سے بچ جائیں گے. یہ ہوتا ہے کروشل کانورسیشن کا مطلب یا فائدہ، یا اس کی ضرورت اس وجہ سے پیدا ہوئی کیونکہ بہت کیس سٹڈیز ہیں ایسی کہ ایون دنیا کے بڑے ہاسپٹلز میں جو اوائڈیبل ڈیزاسٹرز تھے وہ اوائڈ نہیں ہو پا رہے تھے کیونکہ کوئی نرس یا پیرامیڈک یا اپ کمنگ ڈاکٹر کسی سینئر ڈاکٹر سے یہ نہیں کہہ پا رہا تھا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، پلیز اسے ایڈریس کیجئے نا. اور خاموشی کی وجہ سے نقصان ہوتے جا رہے تھے، اور ہم کئی مرتبہ خاموش رہتے ہیں، اور پھر جو حادثہ نہیں بھی ہونا ہوتا نا وہ حادثہ بھی ہو جاتا ہے. گھٹیا انسان، اتنی دیر سے گیٹ کیوں کھولا؟ سوئے ہوئے تھے تم کیا؟ سر میں نے تو منٹ بھی بکواس نہ کرو تم میرے ساتھ. کیا کر رہے ہیں آپ؟ ابا جی گھر پہ ہیں، نشے میں گالیاں دے رہے ہیں. خدا را ہوش میں آئے. کیا ہو گیا آپ کو؟ ہوش میں کیسے آؤں؟
सारा किया धरा इन्हीं का तो है। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए।